चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक सवाल यह है कि सोशल मीडिया पर आजकल बेबुनियाद बातें और अफवाहें बहुत ज़्यादा फैलाई जाती हैं, ख़वाह वो अच्छी हों बुरी हों। तो इस हवाले से शरई हुक्म क्या है? क्योंकि हर शख्स जो बात उसको मिलती है आगे उसको फॉरवर्ड कर देता है, और कोई अच्छी बात हो तो साथ ये भी लिखा जाता है कि इसका इतना सवाब मिलेगा। शरीयत ने इसके बारे में भी कुछ उसूल और आदाब दिए हैं कि जब आपको कोई बात पहुंचती है तो उसकी तहकीक कर लिया करो। सूरह अल हुजरात के अंदर कहा गया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, अगर कोई फासिक खबर लेकर आता है तो पहले खूब तहकीक कर लिया करो उसकी, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी खबर पर यकीन करते हुए आप कोई कार्रवाई कर डालें और बाद में आपको उस पर नदामत और शर्मिंदगी हो। और बसा औकात इस तरह होता है कि जब कोई शख्स मामले की पूरी तरह तहकीक नहीं करता, जैसे ही कोई अच्छी बुरी खबर उसको मिलती है तो फौरन उस पर कार्रवाई कर डालता है, बाद में मालूम होता है कि ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। तो बाज़ औक़ात उसका बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और उसकी तलाफ़ी भी मुमकिन नहीं होती। तो इस चीज़ से कुरान मुक़द्दस के अंदर मना किया गया है कि कोई शख्स भी जब कोई बात सुने तो पहले उसकी तहकीक कर ले। बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो इरशाद गिरामी है, कफ़ा बिलमर्इ कज़िबन अन युहद्दिस बिकुल्लि मा समिअ, किसी आदमी के झूठा होने के लिए यही बात काफ़ी है कि वो हर सुनी सुनाई बात आगे नकल कर दे, यानी तहकीक ना करे कि ये बात कहने वाला इसको अगर किसी ने कही है तो ये बात सच्ची है झूठी है, अमर वाक़या में कोई ऐसा हुआ या नहीं हुआ, या ये किसी ने इब्तिदान कोई बात अफवाह के तौर पर छोड़ दी है और बाद में लोग एक दूसरे से उसको नकल कर रहे हैं और उसकी किसी ने भी कोई हकीकत मालूम नहीं की, तहकीक नहीं की। तो आपने जिस चीज़ की निशानदेही की है कि यकीनन इस वक्त ये वबा सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा है, बल्कि यहाँ तक कि अक़वाल ज़री हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के हर अच्छी बात को उनकी तरफ मंसूब कर दिया जाता है, और इसी तरह कोई हकीमाना बात होती है तो उसको हदीस करार दिया जाता है बगैर किसी तहकीक के। बल्कि यहाँ तक कि बाज़ लोग तो इस हद तक जिसारत करते हैं कि ये कुरान की आयत है, उनको सिरे से मालूम ही नहीं होता कि कुरान की आयत ये नहीं है, किसी दाना का कौल है, कोई अच्छी बात किसी ने किसी मौके पर जिक्र की है तो कहावत के तौर पर यह बात मशहूर हो गई है। और चूंकि इस तरह की अच्छी बातें बाज़ औक़ात अपील करती हैं तो लोग आगे फॉरवर्ड करते हैं और साथ ही इतनी बड़ी बात कह देते हैं कि जो आदमी इसको आगे दूसरों तक पहुंचाएगा उसको इतना अजर सवाब मिलेगा, जिसकी कोई बुनियाद ही नहीं होती। इन चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा इख्तियात की ज़रूरत है, और कुरान और सुन्नत के हवाले से इस तरह की गैर संजीदगी बेख्तियाती जो है ये आखिरत में तमाम आमाल को बर्बाद करने का बायस भी बन सकती है। क्योंकि जब अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि ऐसा शख्स जो है वो झूठा है जो बगैर तहकीक के बात करता है, और जानबूझ के अगर दीन के अंदर कोई बात अल्लाह और उसके रसूल की तरफ मंसूब करता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने जानबूझकर मेरी तरफ झूठी बात मंसूब की है, क़स्दन ऐसा किया है, फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, तो अपना ठिकाना जहन्नम के अंदर बना ले, उसका ठिकाना जहन्नम है। तो ये भी बहुत सख्त वाइद है, और ख़ास तौर पर जिन लोगों के किरदार कुशी की जाती है, सोशल मीडिया पर एक बाकायदा मुहिम चलाई जाती है और लोग आगे उस पोस्ट को फैलाते हैं, और ख़ास तौर पर जब जमाती तासुब हो और हर सियासी पार्टी के वर्कर जो हैं वो दूसरे की बात को बगैर तहकीक के आगे उछालते हों और उसको स्कैंडलाइज करते हों, स्कैंडल बनाते हों और उसकी किरदार कुशी को अपने लिए बाइस फ़ख्र समझते हों, तो इस तरह का माहौल और इस तरह का मुआशरा जो है वो कभी भी कोई इस्लामी मुआशरा नहीं बन सकता। उसकी तामीर इस्लामी उसूलों पर नहीं हो सकती है, और जब तक इस तरह का मुआशरा तश्कील नहीं पाता तो उस मुआशरे के अंदर
لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ہاتھوں نقصان اٹھاتے ہیں، اور بدترین ذلت اور رسوائی کا باعث بھی یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ جب بغیر تحقیق کے کسی آدمی پر کوئی تہمت لگا دی جائے اور اس کو اسکینڈل بنا دیا جائے تو ظاہر ہے کہ اس کی عزت تو خاک میں ملا دی ہے۔ اب کوئی شخص اگر اس طرح کی حرکت کرتا ہے اور بعد میں اسے معلوم ہوتا ہے کہ امر واقعہ میں ایسا کوئی واقعہ پیش ہی نہیں آیا اور یہ تہمت درست نہیں ہے، اب اگر وہ کوشش کرتا بھی ہے تو جن ہزاروں لوگوں تک بلکہ بعض اوقات لاکھوں لوگوں تک یہ بات پہنچ چکی ہوتی ہے اس کی تلافی کی کوئی صورت بھی ممکن نہیں ہوتی۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جتنے لوگ آگے اس کو پڑھ رہے ہیں، آگے فارورڈ کر رہے ہیں بغیر تحقیق کے، اس نے جو الزام لگایا تھا کسی کے اوپر، تو جتنے لوگ آگے پڑھ رہے ہیں یہ سب کا گناہ اس کے کھاتے میں بھی ڈالا جا رہا ہے۔ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح کوئی آدمی برا کام کرتا ہے تو اس کا وبال اور اس کا گناہ اس پر ہوتا ہے، اور اس کی دیکھا دیکھی دوسرے لوگ اس گناہ کے اندر مبتلا ہوتے ہیں اور وہ کام جاری رہتا ہے آگے گناہ کا، تو اس کو بھی اس گناہ کے اندر حصہ ملتا ہے، اس لیے کہ اس نے اس نافرمانی اور گناہ کی بنیاد رکھی ہے اور باقی لوگ اس کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ بات فرمائی ہے کہ المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، لا یظلمہ، نہ اس کے اوپر ظلم کرتا ہے، ولا یخذلہ، نہ اس کو رسوا کرتا ہے، ولا یحقرہ، اور نہ اس کو حقیر جانتا ہے۔ یہ بہت ہی سنہرے اصول اس کے اندر ذکر کیے گئے ہیں کہ خود ظالم بھی نہیں بنتا، اپنے بھائی کے لیے ظلم کا تصور بھی نہیں کر سکتا کوئی مسلمان کہ میں اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ ظلم کروں۔ اگر وہ صاحب ایمان ہے تو اس کا ایمان جو ہے وہ کبھی بھی اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ کسی کی حق تلفی کرے اور کسی کی طرف ظلم کا ہاتھ بڑھائے۔ اور دوسری بات یہ فرمائی کہ اس کو بے یار و مددگار بھی نہیں چھوڑتا، ظالم کے حوالے بھی نہیں کرتا۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ظالم کے ہاتھوں ظلم کی چکی کے اندر پس رہا ہو اور باقی لوگ جو ہیں خاموش تماشائی ہوں۔ تو دوسری ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو۔ صحابہ اکرام نے پوچھا اللہ کے رسول، مظلوم کی مدد کرنا تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ اس پر ظلم کیا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اس کی پشت پر کھڑے ہو جائیں اور انتقام لیں اس کا، لیکن یہ ظالم کی مدد کرنے سے کیا مراد ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ اس کا ہاتھ پکڑ لو، اس کو ظلم سے روک دو۔ تو ظلم سے روکنا اور ظالم کا ہاتھ پکڑنا یہ بھی مسلمان کی مدد کی ایک شکل ہے۔ اور تیسری بات اس کے اندر یہ فرمائی کہ اس کو حقیر نہیں جانتا۔ جب کوئی آدمی کسی کو حقیر سمجھتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے بعد طنز کرنا، پھپتیاں کسنا اور اسے ہلکا سمجھنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے آسان ہو جاتی ہیں۔ تو اس طرح سوشل میڈیا پر جرائم پر ابھارنے والی خبریں آتی ہیں جس میں وہ لوگ جو کہ خاص طور پر اس طرح کا سوچ رہے ہوتے ہیں ان کو ایک باقاعدہ اس طرح کی کوئی چیز مل جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ جرائم کی دنیا کے اندر جو ہے وہ داخل ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ملکی سالمیت کے خلاف اگر کوئی خبر آتی ہے تو اس کی بھی تحقیق کرنی چاہیے اور بغیر تحقیق کے آگے اس کو نہیں پھیلانا چاہیے، بلکہ اس طرح کی چیزوں کو تو کوئی امر واقعہ ہو یا نہ ہو اس طرح آگے بھیجنا ہی نہیں چاہیے۔ تو یہ وہ چند بنیادی چیزیں ہیں جو کہ خاص طور پر ہمیں سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے ان کو ملحوظ رکھنا چاہیے۔